अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप कैसे हैं? ठीक ठाक हैं? उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं डॉक्टर अरशद नदीम आवान अपनी यूट्यूब वीडियोस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मेरा आज का टॉपिक है वो प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम के हवाले से। प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम का मतलब ये होता है कि ख़वातीन में जो मंथली मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है, माहवारी का टाइम जो होता है, उससे कुछ दिन पहले कुछ अलामात ज़ाहिर होना शुरू हो जाती हैं। तो वो अलामात क्या हैं और हम उन पे कैसे उसके लिए कैसी तदावीर करेंगे, हम उस पे उसके लिए कौन-सी मैनेजमेंट करेंगे, इसके बारे में मेरी ये आज की वीडियो है। चूँकि मेंसेस के दौरान ये साइक्लिक चेंजेस होती हैं, हार्मोनल चेंजेस होती हैं, जिसमें एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरॉन का बहुत बड़ा अमल दखल होता है। इसकी वजह से एक ख़ातून को जो है वो हर 24 दिन बाद, 25 दिन बाद जो है वो मेंस्ट्रुअल ब्लड आता है, जिसको हम मेंसेस कहते हैं। इस मेंसेस की जो ड्यूरेशन होता है वो मुख्तलिफ़ लेडीज़ में मुख्तलिफ़ होता है, और इसका जो ऑनसेट होता है, बाज़ लोगों को 24 दिनों बाद आते हैं, बाज़ के पीरियड्स 26 दिनों बाद आते हैं। ये हर औरत का दूसरी औरत से जो वक़्फ़े का टाइम है वो डिफ़रेंट है, जो ब्लीडिंग का टाइम है वो डिफ़रेंट है। इसी तरीके से जो मेंसेस की स्टार्टिंग डेट्स हैं वो भी मुख्तलिफ हैं, और प्री मेंसेस या मेनोपॉज़ल का जो टाइम है वो भी डिफरेंट है। लिहाजा ये हर इंडिविजुअल दूसरे इंडिविजुअल से मुख्तलिफ है। हर ख़ातून की अलामात दूसरी ख़ातून से जो है वो मुख्तलिफ होती हैं। लिहाजा हम आज की इस लेक्चर में, आज की इस वीडियोज़ में आपसे सिर्फ़ उन अलामात का ज़िक्र करेंगे जो बड़ी कॉमन हैं, जो ज़्यादातर लोगों में जो है वो देखने में मिलती हैं। तो मैं सबसे पहले प्री मेंस्ट्रुअल पीरियड के हवाले से, उसके सिंड्रोम के हवाले से अलामात को डिस्कस करूँगा, और फिर उसके बाद हमने उसकी मैनेजमेंट कैसे करनी है उसके बारे में बताता हूँ। तो आइए पहले हम देखते हैं कि इसकी अलामात क्या हैं, हमें कैसे पता चलेगा कि ये प्री मेंस्ट्रुअल टेंशन है या ये प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम है। प्री मेंस्ट्रुअल टेंशन या प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम की जो मेजर वजह है वो हार्मोन्स हैं, और हार्मोनल की वजह से, चूँकि ये साइक्लिक एक्टिविटी है, इस वजह से पेशेंट जो है, मैं पेशेंट तो नहीं कहूँगा क्योंकि ये एक मेंस्ट्रुअल और फिजियोलॉजिकल प्रोसेस है, तो किसी भी खातून में ये कुछ अलामात देखने में मिलती हैं। ये स्टार्ट कब होती हैं? मेंसेस के शुरू होने से 5 या 10 दिन पहले, बाज़ ख़वातीन में 10 दिन पहले इन तमाम अलामात का जो है वो नमूदार होना शुरू हो जाती हैं। बाज़ ख़वातीन में जो है 5 दिन पहले ये नमूदार होना शुरू होती हैं। इसमें सबसे पहली चेंजेस जो है वो मूड स्विंग है। उसका जो आप मूड देखते हैं उसमें अचानक तब्दीली आ जाएगी। एकदम गुस्सा हो जाना, एकदम जो है वो रिलैक्स हो जाना, ये मूड स्विंग कहलाता है। बग़ैर या छोटी-सी बात के ऊपर अचानक गुस्सा हो जाना, ऐसी बात जो कि कोई मतलब है, इम्पोर्टेंस नहीं रखती, उसका उसको बहुत ज़्यादा वैल्यू दे देना, या उसको जो है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा हाई रिएक्ट कर देना, तो ये मेंस्ट्रुअल स्विंग जो है सबसे पहली जो एविडेंस है ये आपके सामने आएगा। दूसरी जो है दूसरा जो अलामत है वो नींद का ना आना, नींद डिस्टर्ब होती है। इस तमाम ड्यूरेशन के दौरान जो है वो नींद प्रोसेस जो है वो डिस्टर्ब हो जाता है। बाज़ लोगों में देखा गया है कि नींद बहुत ज़्यादा आने लगती है, और बाज़ ख़वातीन में देखते हैं कि उसमें नींद की कमी हो जाती है, तो इंसोम्निया हो जाता है। तो नींद की डिस्टर्बेंस का जो लफ्ज़ है वो ज़्यादा पर्टिनेंट होगा कि उनमें नींद जो है वो डिस्टर्ब हो जाती है। बाज़ ख़वातीन में जो है वो खाने की इश्तहा या तो बहुत ज़्यादा हो जाती है, प्री मेंस्ट्रुअल टाइमिंग में वो बहुत ज़्यादा खाना खाना शुरू कर देती हैं, या ख़ुसूसी खाना जिसमें बाज़ औक़ात बाज़ स्पाइसी खाना को ज़्यादा प्रेफ़र करते हैं, या खट्टी चीज़ें खाना जो है ज़्यादा पसंद करती हैं। तो ये फूड जो ख़्वाहिशें हैं, उसके खाने की जो ख़्वाहिश है वो बहुत ज़्यादा हो जाती है, या इसके बरअक्स कुछ ख़वातीन में खाने का बिल्कुल दिल नहीं चाहता, वो इस ड्यूरेशन में खाना नहीं खाती, उसका खाना जो है वो कम हो जाता है। तो ये इसकी तीसरी अलामत जो है हम देखते हैं। इसकी चौथी अलामत में ये होता है कि चूँकि मूड स्विंग है, या तो ज़्यादा डिप्रेशन में चले जाते हैं, बहुत ज़्यादा सैडेस्ट मूड हो जाता है, हर छोटी-सी बात को नेगेटिव तरीके से लेना, या उसको जो है हर चीज़ को बुरा लगना,
ہر وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو اپنے سامنے بہت بڑا بڑا چڑھا کر بیان کرنا یا اس نظر سے دیکھنا، یا پھر جو ہے بعض خواتین کی ڈپریشن کی سٹیٹس کافی زیادہ چلی جاتی ہے، رونا یا مطلب ہے کہ بہت زیادہ غمزدہ ماحول میں رہنا، تو یہ ڈپریشن کی علامت جو ہے ہوتی ہے۔ بعض لوگوں میں اس کی انٹینسٹی کم ہوتی ہے، کچھ لوگوں میں اس کی انٹینسٹی زیادہ ہوتی ہے، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے ہر انڈیویجول ٹو انڈیویجول، اور یہ ہر خاتون کی سائیکالوجی پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے۔ بعض خواتین ایسی ہوتی ہیں کہ وہ نیگیٹو چیز کو زیادہ امپورٹنس دیتی ہیں، تو اس لیے ان میں ڈپریشن زیادہ آتا ہے۔ بعض خواتین جو حقیقت پسند ہوتی ہیں، حقیقی چیزوں کو دیکھتی ہیں، یا جو نیگیٹو چیزیں اس کو اتنا زیادہ پریفرنس نہیں دیتی، تو ان میں ڈپریشن کم ہوتا ہے۔ لیکن وہ خواتین جو کہ کسی نہ کسی اینگل سے نیگیٹو چیزوں کو کھینچ کے لانے کی عادی ہوتی ہیں، یا ان کا مائنڈ سیٹ اپ ایسا ہوتا ہے کہ ان کو نیگیٹو چیزیں زیادہ اپیل کرتی ہیں، تو ان میں ڈپریشن جو ہے نہ صرف پری مینسٹرل پیریڈ میں زیادہ ہوتا ہے، بلکہ لیٹر لائف میں جب وہ مینوپاز میں جاتی ہیں تو اس وقت ڈپریشن کی سٹیٹس زیادہ ہو جاتی ہے، جو کہ ایک علیحدہ ٹاپک ہے۔ میں مینوپاز کے حوالے سے جو ہے وہ ڈسکشن جو ہے وہ علیحدہ کروں گا۔ اس کے ساتھ ساتھ دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ خواتین کو لائٹ ہیڈڈ ہوتا ہے، ہیڈ ایک جو ہے ہوتا ہے، اس پہ سر میں درد ہوتا ہے، ایک سر کا جو اس کو یوں محسوس ہوتا ہے کہ میرا سر بھاری ہے، تو ان دنوں میں یہ ایک کامن علامت ہے کہ یا تو اس کو لائٹ ہیڈک ہوگا۔ بعض لوگوں میں زیادہ ہیڈک دیکھنے میں آتا ہے، بعض یہ کمپلین کریں گے کہ میرا سر بہت بھاری بھاری سا رہتا ہے۔ اور اس کے برعکس ایک اور بھی علامت ہے جسے کہتے ہیں میگرین۔ اگر کسی کو پہلے سے میگرین ہے تو اس کو آنکھوں میں درد ہونا، اور ایک آنکھ میں درد زیادہ ہونا، یا جبڑے کی سائڈ پہ درد ہونا، یہ علامت جو ہے زیادہ تر پری مینسٹریشن جو سنڈروم ہے اس میں جو ہے وہ دیکھنے میں ملتی ہے۔ اس کے ساتھ جنرلائز باڈی پین، مریض کو جو ہے عورت کو، اس خاتون کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ میرے سارے بدن میں درد بہت زیادہ ہوتا ہے۔ اور ایک اور علامت جو ہے وہ یہ ہے کہ اس دوران چونکہ ریٹینشن ہوئی ہوتی ہے، تمام فلوئڈ ریٹین ہے باڈی میں، اور باڈی کا ویٹ جو ہے وہ زیادہ ہوتا ہے، وہ پیشنٹ کو محسوس ہوتا ہے میری باڈی جو ہے وہ پھولی ہوئی ہے، میرا وزن جو ہے وہ زیادہ ہوا ہے۔ تو یہ ساری کی ساری جو علامات ہیں، ان علامات کا اگر یہ علامات مینسس سے 5 دن پہلے آتی ہیں تو اس کا لنک جو ہے وہ مینسٹرول پیریڈ کے ساتھ ہے۔ بعض خواتین اس دوران جو ہے وہ اس کو بیماری سمجھ کر مختلف علاج کی طرف بھاگنے شروع کر دیتی ہیں، مختلف ایکسٹرا دوائیاں لینا شروع کر دیتی ہیں۔ وہ جن کو اس چیز کے بارے میں علم نہیں ہے تو وہ اس کو جو ہے پھر ڈاکٹر کی اپوائنٹمنٹ ہے اور پرابلمز ہیں، اور ہر مہینے جو ہے چونکہ یہ سائیکلک ایکٹیویٹیز ہے، سائیکلک ایکٹیویٹیز ہونی ہے، لہٰذا وہ ایک کانسٹنٹلی جو ہے پریشرائز کر کے ڈاکٹرز کی اپوائنٹمنٹ اور دوائیاں اور ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے۔ اگر کچھ حالات میں جو ہے جس طریقے سے میں نے بتایا ڈپریشن ہو گیا یا انسومنیا ہو گیا، نیند کی کمی ہو گئی، تو پھر اس میں جو ہے وہ کچھ لوگ جادو تعویذ والے کہانی میں پڑھنا شروع ہو جاتے ہیں کہ اس پہ کسی نے جادو کیا ہوا ہے اور اس کو یہ ہو گیا ہے اور یہ منتر ہونا چاہیے اور یہ ٹونا ہونا چاہیے۔ تو پھر یہ ایک علیحدہ ہماری سوسائٹی کا ایک حصہ ہے، ایک پہلو ہے جسے ہم اگنور نہیں کر سکتے، اور پھر یہ بات جو ہے چلتے چلتے بڑی دور تک نکل جاتی ہے، تو کبھی کبھی جو ہے وہ کالا بکرا دینا پڑ جاتا ہے، اور کبھی کبھی جو ہے وہ بڑا کچھ دینا پڑ جاتا ہے۔ لیکن یہاں یہ پتہ نہیں لگتا کہ یہ تو ایک فزیولوجیکل پروسیس ہے، کچھ لوگوں میں یہ زیادہ ہو جاتا ہے۔ تو اس حوالے سے یہ میں نے ساری علامات جو ہے وہ آپ کے ساتھ ڈسکس کر دیے۔ آئیے اب دیکھتے ہیں کہ اس دوران میں ہمیں کیا کرنا چاہیے تاکہ ہم اس کنڈیشن کو یا تو کم کر سکیں، مینیمائز کر سکیں، اس کی انٹینسٹی کو کم کر سکیں، کیونکہ یہ ایک فزیولوجیکل پروسیس ہے، یہ ایک مرحلہ وار ایکٹیویٹی ہے جو کہ ہر مہینے جو ہے اس میں ہونا ہوتا ہے۔ کم اور زیادہ جو ہے یہ اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم اس کو کس طریقے سے مینیج کرتے ہیں۔ تو آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ اس کو ہم کس طریقے سے آگے مینیج کریں گے۔ پری مینسٹرل سٹریس کو کنٹرول کرنے کے لیے سب سے پہلی امپورٹنٹ بات تو یہ ہے کہ آپ کو اس چیز کے بارے میں اویئرنیس ہونا چاہیے کہ میری یہ علامات جو نمودار ہو رہی ہیں یہ دراصل مینسس سے ریلیٹڈ ہیں۔ تو آپ کا
जो स्ट्रेस है, आपकी एंजाइटी जो है वो खुद ब खुद ही कम हो जाएगी और आप वेट करेंगी ताकि मेरी मेंस्ट्रुअल पीरियड शुरू हो जाए और मैं फिर उसके बाद रिलैक्स हो जाऊंगी। तो ये आदत अपनाना बहुत ज़रूरी है ताकि आप, अगर जो ख़वातीन हैं जिनको नहीं पता, आप उनको इस बात को समझाएं। ये वीडियो जो देख रहे हैं एक से दूसरे में ये शेयर करें ताकि सबसे पहले इलाज यही है कि उनको ये पता होना चाहिए कि ये एक एक्टिविटी है, ये एक फिजियोलॉजिकल प्रोसेस है और जब मेंसेस शुरू हो जाएंगे तो ये तमाम अलामात जो है वो ख़त्म हो जाएंगी। अब दूसरी जो बड़ी बात है जो कि हेल्पफुल है, अब अगर ये अलामात हैं और आपको पता भी है कि इसने होना है और आप मेंटली प्रिपेयर भी हैं और आपने फिर आगे क्या करना है, तो सबसे पहला काम ये है कि आप अपना नमक, जो सॉल्ट है और फैट्स हैं, ये रिड्यूस कर देंगे। आपने खाने में नमक और ये रिड्यूस करेंगे तो आपकी बॉडी का फ्लूइड लेवल जो है वो रिटेन नहीं रहेगा, आपको यूरिन क्लियर आएगा, आप थोड़ा सा लाइटेंड फील करेंगे और आपकी बॉडी जो है वो सूजेगी नहीं, आपका वज़न ज़्यादा नहीं होगा। तो इसलिए सबसे पहले आपने जो है वो अपना नमक कम करना है, उसके साथ आपने अपनी फ़ैट डाइट्स कम करनी है। किसी किस्म का जो टेक अवे है, आप बाहर से चीज़ें लाती हैं, आप जो है मुख्तलिफ़ तरह की ऑयली चीज़ें खाती हैं, वो आप स्टॉप कर देंगी इन दिनों में, और बाकी दिनों में भी मुनासिब नहीं है लेकिन बहरहाल इन दिनों में बिलखुसूस आपने कम करना है। दूसरी चीज़ जो है वो अपनी शुगर को कम कर दें। शुगर की इनटेक से क्या होता है, ये तो अभी मेंस्ट्रुअल पीरियड के हवाले से हम बात कर रहे हैं, लेकिन जैसे आप शुगर लेते हैं तो शुगर सबसे पहला काम ये करता है कि आपकी जो फेस पे, आपकी स्किन पर उम्र के असरात को डायरेक्ट नमूदार करता है। अगर आप चीनी को कम कर दें तो आप अपनी उम्र के प्रोसेस को कम कर सकते हैं। ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है और आप इसको ज़रूर मद्देनज़र रखें। जो शख्स जितना मीठा खा रहा होगा, आप देखें उसकी स्किन पर और उसकी एज में आपको क्वाइट डिफरेंट जो है ना, आपको बहुत बड़ा फ़र्क नज़र आ रहा होगा। लिहाजा चीनी को कम करने से, मिठास को कम करने से पहला तो ये होता है कि आपको हेल्प मिलती है, प्री मेंस्ट्रुअल फेज़ को आप बड़ी आसानी से मैनेज कर लेते हैं, और दूसरी ओवरऑल बेनिफिट ये है कि आपकी जो एजिंग प्रोसेस है वो रिड्यूस हो जाता है। लिहाजा आप अपनी डाइट में चीनी को कम कर दें। मैंने किसी जगह पढ़ा तो उसने कहा अगर आप 1 हफ्ता चीनी ना खाएं तो आपको अपनी स्किन में बड़ी नुमायां तब्दीली नजर आएगी। तो ये एक दूसरी फैक्टर है जो आपसे डिस्कस किया। तीसरी बात ये कि आप कैफिनेटेड ड्रिंक्स को अवॉइड करें। जिस तरह हम चाय के आदी होते हैं, लेकिन हम चाय आफ्टर चाय एक की प्याली के बाद दूसरी प्याली, आप वो ना करें। कैफिनेटेड ड्रिंक्स को कम करेंगी तो आपको जो हेडेक है वो कम होगा। हाँ, हम चूंकि कैफिनेटेड ड्रिंक चाय के आदी होते हैं, लिहाजा आप सुबह में अपनी 1 कप चाय पी लें, या आप अपने कहवा जो है वो सबसे बेहतरीन मशरूब है, तो कहवा या हर्बल जो हमारे पास टी हैं वो आप इस्तेमाल कर लें, बजाय इसके कि आप कोई कैफिनेटेड टी इस्तेमाल करते हैं। कैफिनेटेड चाय आप ना इस्तेमाल करें, कहवा बड़ा बेहतरीन है। आप कहवे का इस्तेमाल करते हैं तो कहवे का इस्तेमाल आपने ज़्यादा करना है। पानी आपने ज़्यादा इस्तेमाल करना है। लेमन का इस्तेमाल जो है वो आपको बहुत रिफ़्रेश करेगा, आपकी हेडेक को दूर करेगा। और जो लाइट मेडिसिन है किसी वक्त, क्योंकि मेडिसिन पे डिपेंड नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर आप भी फील करते हैं तो आप फिर एक पैरासीटामॉल आप ले लें तो आपके बदन का दर्द जो है, आपके सर का दर्द जो है वो ठीक हो सकता है। उसके बाद जो आपने दूसरा ख्याल करना है वो ये, आपने नींद पूरी लेनी है। आप अपने बेड टाइम को ऑब्जर्व हमेशा करें। वो लोग जो अपने बेड टाइमिंग को ऑब्जर्व करते हैं वो ज़िंदगी में बड़े कामयाब रहते हैं। लेकिन अगर आपने इस बेड टाइमिंग की जो डोर है वो ढीली छोड़ दी कि जब नींद आई तो गए, जब नींद ना आई और आप मुख्तलिफ एक्टिविटी में ऐन उसी टाइम पे आप मसरूफ़ हो गए, हालांकि ये तो ज़िंदगी है, हमें ये एक्टिविटीज़ तो रोज़ाना करनी है। तो आपने अपने साइकोलॉजिकल, आपने जो सर्केडियम रिदम है, बायोलॉजिकल रिदम है, अपने माइंड को आपने अपने टाइमिंग पे सोने का और उठने का आदत बना ली, तो आपकी बॉडी की जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं, हार्मोनल एक्टिविटीज़ हैं, वो कंट्रोल में हो जाएंगी। तो इस तरह ये मेंस्ट्रुअल साइकिल जो है इसको भी रेगुलेट करना आपकी किसी हद तक आपकी नफ्सियात पे डिपेंड करता है कि आप अपनी रूटीन को किस तरीके से मैनेज कर रहे हैं। तो आपने अपनी स्लीप का बड़ा ख्याल रखना है कि आपने किस तरीके से अपने आप को अपनी बेड टाइमिंग को जो ऑब्जर्व करना है, थोड़ी ज़्यादा स्लीप लेनी है ताकि आप रिलैक्स रह सकें। उसके बाद जो है एरोबिक एक्सरसाइज। एरोबिक एक्सरसाइज में ये है कि आप बाहर चले जाएं, आप वॉक के लिए चले जाएं,
کوشش کریں تھوڑا سا ٹائم نکالیں تاکہ آپ آکسیجنیٹڈ ایئر میں رہ سکیں اور اپنے آپ کو چار دیواری میں مقید آپ نے نہ کیا ہو، آپ آؤٹنگ کے لیے جا سکیں۔ ان 4 دنوں میں صبح کہیں باہر نکل گئے، کہیں لان میں ٹہل لیا، کسی کھلے مقام پہ چکر لگا لیا، کسی بازار میں اپنی مینٹل ایکٹیویٹی کو چینج کرنے کے لیے شاپنگ کر لیا آپ نے، تو وہ زیادہ اچھی ایکٹیویٹی ہے۔ میں نے کچھ خواتین کو دیکھا، مجھے اس کا پیٹرن بڑا اچھا لگا، انہوں نے پری مینسٹرول ڈیز میں اپنی شاپنگ ڈیز رکھی ہوتی ہے، تو وہ اس شاپنگ میں جا کر اپنے آپ کو انگیج کر کے ریلیکس ہو کر ان کو اس پری مینسٹرول ٹینشن اتنی زیادہ ہوتی نہیں ہے اور وہ آرام سے اس فیز سے جو ہے وہ گزر جاتی ہے۔ گھر میں بھی لڑائی جھگڑا نہیں ہوتا اور وہ والی بات تنگ آمد بجنگ آمد وہ والا حساب بھی نہیں ہوتا، تو ہر چیز پرسکون طریقے سے جو ہے وہ گزر جاتی ہے۔ تو پری مینسٹرول ٹائمنگ میں اس ایکٹیویٹی کو آپ نے بڑا زیادہ خیال رکھنا۔ اور اس کے بعد ایک بڑی امپورٹنٹ بات جو کہ مدر آف آل میں اسے کہوں گا، وہ کیا ہے؟ سٹریس کو نہ لینا۔ ہم جب یہ جملہ کہتے ہیں تو ہمیں لوگ ریئیکٹیو ملتے ہیں، سارے لوگ ایک دم ریئیکشن کرتے ہیں کہ یہ تو ہمارے بس کی بات نہیں ہے۔ اس کا مطلب ہے جو یہ آپ کو یہ جملہ کہے کہ میرے بس کی بات نہیں، اس کا مطلب ہے وہ اس چیز کی کیپیسٹی کو سمجھتا ہے، اس کے مائنڈ کی کیپیسٹی ہے ہی نہیں کہ وہ اس چیز کو ایکسیپٹ کرے کہ واقعی سٹریس لینا اور نہ لینا یہ میری اپنی چوائس ہے۔ تو آپ چاہیں تو سٹریس لیں، آپ چاہیں تو نہ لیں، آپ کی چوائس ہے، آپ کون سی چوائس اڈاپٹ کرتے ہیں۔ تو آپ اپنی بہت سارے طریقے ہیں سٹریس کو نہ لینے کے۔ آپ آرام سے کسی چیز کو آپ بڑا زیادہ اوور لے رہے ہیں تو آپ ایک دم مائنڈ کو آرڈر دیں کہ مجھے کیا ضرورت ہے اوور لینے کی، آپ اسے اگنور کر دیں۔ تو آپ نے جب اگنور کرنا شروع کیا تو آپ کا سٹریس لیول جو ہے وہ ڈاؤن ہونا شروع ہو جائے گا۔ تو اس لیے یہ سٹریس لینا چاہیے، ہماری چوائسیز ہیں، ہمارے اوپر کوئی ایسی ایکٹیویٹی نہیں جو کہ لاد دی جاتی ہے، یہ وہ ایکٹیویٹی ہے جو ہم اپنے اوپر خود لاتے ہیں۔ تو اگر آپ نے سٹریس کو کم کرنا چاہتے ہیں تو آپ چوائس کر لیں کہ آپ نے کم کرنا ہے یا نہیں۔ تو پری مینسٹرل پیریڈ میں آپ نے جو ہے اپنے سٹریس کے لیول کو جو ہے کم کرنا ہے تاکہ آپ کے ہارمون لیول جو ہے وہ ریگولیٹ ہو جائے۔ یہاں پہ میں یہ بات بتانا ضرور سمجھوں گا کہ یہ سٹریس واحد ایک ایسی چیز ہے جو کہ بلڈ پریشر اور شوگر کو انکریز یا ڈیکریز کرتا ہے۔ The moment stress is increased, your blood pressure will rise, your blood sugar will rise, everything will rise. اگر آپ کا سٹریس لیول ریلیز ہے، یو فیل کوائٹ ریلیکس، کول اینڈ کام کلیکٹڈ آپ محسوس کریں گے۔ تو آپ کوشش کریں کہ ان چیزوں کو جو ہے آپ ایڈاپٹ کریں اور کوئی چیزیں جو میں نے ایوائڈ کرنے کی بتائی ہیں آپ اس کو ایوائڈ کریں۔ تو مجھے امید ہے آپ یہ پری مینسٹرل سنڈروم یا پری مینسٹرل ٹینشن کو جو ہے بڑے آرام سے پاس آن کر سکیں گی۔ چونکہ گائنی کی ویڈیوز جو ہے ڈسکشن چل رہی ہے، میں گائنی کی الٹرا ساؤنڈ کی ٹیچنگ کے حوالے سے جو ہے آج کل ویڈیوز اپلوڈ کر رہا ہوں، تو یہ بہت پرٹیننٹ تھا کہ میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ پری مینسٹرل سنڈروم کو ڈسکس کر سکوں۔ میری ویڈیوز دیکھتے رہیے گا، یہ ویڈیو اپنے تمام ساتھیوں میں، اپنی تمام خواتین میں یہ ضرور شیئر کر لیں، کوئی نہ کوئی پوائنٹ کسی نہ کسی طریقے سے وہ پک کر لیتے ہیں اور ان کو جو ہے باقی چیزیں جو ہے وہ آسان لگنا شروع کرتی ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنے ارد گرد کا ضرور خیال رکھیے گا۔ مجھے اجازت دیں، کسی دوسری ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے دوبارہ حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ نگہبان۔